बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वॉच लर्न साइट में खुश आमदीद। आज हम जिस मौजू के बारे में जानेंगे उसका नाम है सार्कोपीनिया। सार्कोपीनिया क्या है? सार्कोपीनिया बढ़ती उम्र के नतीजे में इंसान के ढांचे के अतराफ में गुंदे हुए पट्ठों के कमज़ोर पड़ने के नतीजे में होने वाली बेताकती का नाम है और ये एक इंतहाई खौफनाक हालत है। आइए सार्कोपीनिया के बारे में पढ़कर जानने की कोशिश करते हैं, जिसका उन्वान है अपने जिस्म के फंक्शनल पट्टों को आहिस्ता आहिस्ता इस्तेमाल कीजिए। अपने अंदर खड़े होने की आदत को इस्तेमाल कीजिए, टिक कर ना बैठे रहिए, और अगर आपके अंदर अब महज बैठने की ही हिम्मत रह गई है तो लेटे ना रहिए। याद रखिए, 50 से लेकर 60 की उम्र के बाद वज़न कम करना नामुमकिन काम होता है, और इन हालात में तो ख़ास तौर पर जब आपकी वज़न कम करने की ज़िद का दारोमदार वर्जिश पर बिल्कुल ना हो। और आप ये यकीन कीजिए, बैठे होके कम खा लेने से आपका वज़न कम हो जाएगा। याद रखिए कि आपकी किसी ऐसी हरकत से अगर पट्ठों का नुकसान हो जाता है तो ये नाकाबिले तलाफ़ी और बहुत बुरा नुकसान होगा। क्या आपको दौड़ने, साइकिलिंग करने या ऊंचाई पर चढ़ने से घुटनों में दर्द होता है? अगर आपने पहले कभी कोई वर्जिश नहीं की और अब आपके ख्याल में ऐसा कोई दौड़ने, साइकिलिंग करने या चढ़ाई चढ़ने जैसा काम करने से आपकी घुटनों में तकलीफ़ हो जाएगी, तो आप अपने पट्ठों की मजबूती या बिगड़ चुकी हालत के मुताबिक अपने आप में आहिस्ता आहिस्ता दौड़ने, साइकिल चलाने या चढ़ाई चढ़ने की आदत अपनाकर अपने पट्ठों को मजबूती देने की कोशिश कीजिए। इस उम्र में ये एक बेहतरीन कोशिश होगी और आपके घुटने दर्द वगैरह नहीं करेंगे। याद रखिए, घुटने में दर्द होने या ना होने का दारोमदार आपके पट्टों की हालत और मजबूती पर है। अगर आपका कोई मेहरबान या जानने वाला बुजुर्ग हस्पताल तक की नौबत में जा चुका है तो उसे ज़्यादा आराम करने, बहुत ज़्यादा लेटे रहने या सोए रहने से रोकिए। 1 हफ्ते तक लेटे रहने से पट्ठों को 5% तक नुकसान पहुंचता है और बुजुर्ग इस पहुंच चुके नुकसान का कभी भी दोबारा अजाला नहीं कर सकते। अगर आप ये समझते हैं कि आपने घर के बुजुर्गों को कोई काम करता देखकर मना किया है, आप बहुत ज़्यादा ताबेदार बन गए हैं, या फिर आपने मुलाजमा को डांटकर बुजुर्ग की ये जिम्मेदारी उठाने का पाबंद किया है, तो आप बुजुर्ग के बहुत ज़्यादा एहसास करने वाले बन गए हैं। तजर्बात से ये बात वाज़ेह हो चुकी है कि एक बुज़ुर्ग जिनकी खिदमत का ज़िम्मा मुलाजमीन के ज़िम्मे होता है, अपने उज़लात और पट्ठों से बहुत जल्दी महरूम हो जाते हैं। जब भी कभी पार्क में जाइए तो हमेशा एक ही किस्म की वर्जिश मश्क ना किया कीजिए। सिर्फ हाथों को हिलाने पर ही इक्तफ़ा ना कीजिए। अगर आपके पास टांगों को हिलाने की इस्तात मौजूद है तो मतवाज़न सेहत के लिए आपको कुछ उफ़क़ी वर्जिश भी करना होगी और वर्जिश के दीगर औज़ारों को भी कुछ हरकत देना होगी, क्योंकि जो शख्स जिस कदर हरकत करता है उसी हिसाब से उसके जिस्म के सारे उज़लात और पट्ठे भी मुतहर्रिक होते हैं। कई सन रसीदा लोगों को चीज़ें निगलने में भी मुश्किलात का सामना करता पाया गया है, और इसकी वजह कुछ और नहीं, इनका मुख्तलिफ़ किस्म की इकसाम से वर्जिश से दूरी थी। ऐसे लोगों को देखा गया है कि वो खांसने तक से माजूर थे और खांस कर बलगम ना थूक पाने की वजह से ही मर गए। सार्कोपीनिया ऑस्टियोपोरोसिस, हड्डियों का कमज़ोर और जल्दी टूट जाने के ख़तरात का शिकार हो जाना से ज़्यादा ख़तरनाक है। ऑस्टियोपोरोसिस मर्ज़ का शिकार होकर आपको बस इतना ध्यान देना होता है कि कहीं गिर ना पड़े, जबकि सार्कोपीनिया का शिकार होकर आप ना सिर्फ ज़िंदगी की रंगीनी खोते हैं बल्कि उज़लात की नाकस और ना होने के बराबर मिक़दार या कारकर्दगी की वजह से ब्लड शुगर का शिकार हो जाते हैं। सार्कोपीनिया में सबसे पहले टांगों के मसल्स ख़त्म होते हैं, क्योंकि जब कोई शख्स बैठने या सोते रहने पर इक्तफ़ा करता है तो इसकी टांगों की हरकत ना होने की वजह से टांगों के मसल्स की गिरफ्त और सख्ती मुतासर होती है, और हकीकत में यही खामी सबसे अहम होती है। अपने पैरों को नाजुक अंदाम ना बनाइए। इन्हें दिन में 20 से 30 मरतबा ज़मीन को छूने दीजिए। इस छूने का मतलब ये नहीं कि आप ज़मीन पर पाँव रख दीजिए, बल्कि इससे मुराद वैसा छूना है जैसे ज़मीनी टॉयलेट पर पाँव के बल बैठते हैं। इस वर्जिश को आप अपनी कुर्सी पर बैठे हुए यूं कर सकते हैं कि कुर्सी से उठिए और दोबारा इस तरह बैठिए कि जैसे ही आपके कूल्हे कुर्सी को छूने लगें तो दोबारा से खड़े हो जाएं। क्या आप जानते हैं
کہ تائیوان نے صحت کے شعبے میں اپنی عوام کو بیمہ کے ساتھ بہترین خدمات دی ہیں، مگر اس کے باوجود بھی ایک اوسط تائیوانی بڑھاپے میں مرنے سے پہلے کم از کم 8 سال ویل چیئر پر بیٹھ کر گزارتا ہے، اور اس کے بعد کے مرحلے میں صاحب فراش ہو کر موت کو گلے لگا لیتا ہے۔ آپ اپنی حکومت کی آپ کو دی گئی صحت کی مراعات کا موازنہ اور مواخذہ کر لیجئے کہ آپ کے پاس بڑھاپے میں 8 سال ویل چیئر پر گزرنے کا بیمہ یا ضمانت ہے، جبکہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ آپ کے ہاں صحت کا معیار اور ضمانتیں ناقابل بیان حد تک ناقص ہیں۔ بس حل یہی ہے کہ آپ اپنے آپ کو سارکوپینیا کے شکار ہونے سے بچائیے۔ سیڑھیوں سے اتریے چڑھیے، بھاگیے دوڑیے، سائیکلنگ کیجیے، چڑھائی چڑھیے اور ہر ایسی ورزش کو اپنائیے جو آپ کے مسلز کو بتدریج کمزور ہونے یا مرنے سے بچائے رکھے۔ ہر وہ ذی شعور جو اپنے بڑھاپے کو بہتر اور معیاری صحت کے ساتھ گزارنا چاہتا ہے، حرکت میں رہیے، اپنے مسلز کو ضائع ہونے سے بچائیے۔ بڑھاپا پیروں سے شروع ہوتا ہے اور اوپر کو آتا ہے۔ اپنی ٹانگوں کو ہمیشہ حرکت میں رکھیے، انہیں ہمیشہ مضبوط بنا کر رکھیے۔ جب ہماری عمر روز کی بنیاد پر بڑھ رہی ہو اور ہم روزانہ کی بنیاد پر بوڑھے سے بوڑھے تر ہو رہی ہوں، تو ہمیں اپنے پیروں کو لازمی طور پر ہمیشہ اور ہر حال میں مضبوط، متحرک اور توانا رکھنا ہوگا۔ جب ہماری عمر بڑھ رہی ہو اور بوڑھے ہو رہے ہوں تو اس بات کی ہرگز فکر نہیں کرنی چاہیے کہ ہمارے بال کیوں سفید ہوتے جا رہے ہیں، یا ہماری جلد کیوں ڈھلتی جا رہی ہے، یا ہمارے چہرے پر جھریاں کیوں پڑ رہی ہیں۔ لمبی عمر کی علامات میں سے لمبی اور فٹ زندگی کیسی ہو کے بارے میں مشہور امریکی میگزین پریونشن نے یہ خلاصہ کیا ہے کہ ٹانگوں کے مضبوط پٹھے سب سے اہم اور ضروری ہیں۔ مہربانی کیجیے روزانہ کی بنیاد پر چلتے رہیے۔ اگر آپ اپنی ٹانگوں کو صرف 2 ہفتے کے لیے بالکل حرکت نہ دیں تو آپ کی ٹانگوں کی مضبوطی میں 10 سال کے برابر کمی واقع ہوتی ہے۔ آپ نے بس صرف چلنا ہے۔ ڈنمارک کی کوپن ہیگن میں ایک یونیورسٹی کی تحقیق نے ثابت کیا ہے کہ بوڑھے اور جوان دونوں طرح کے لوگوں کی ٹانگوں کو 2 ہفتے کے لیے کوئی حرکت نہ دی جائے تو ان کی کارکردگی میں 1/3 کمی واقع ہو جاتی ہے، جو کہ علمی لحاظ سے 20 سے 30 سال کے بڑھاپے کے برابر ہے۔ اس کے لیے آپ نے صرف چلنا ہے۔ ٹانگوں کے مسلز کمزور ہونے پر ان کی دوبارہ بحالی اور صحت کے لیے بھلے جتنے علاج کر لیجئے یا ورزش کی جائیں، ان کو تندرست یا بہتر ہونے کے لیے ایک وقت لگے گا۔ بس چلتے رہیے۔ ورزش صرف چلنا ہے۔ چلنا بہت اہم ہے، چلنا بہت ضروری ہے۔ سارے جسم کا وزن اور بوجھ ٹانگوں پر لدا رہتا ہے اور ٹانگوں کا محتاج ہے۔ پاؤں بھی ستون ہوتے ہیں، آخر وہ بھی تو ہمارا سارا بوجھ اٹھاتے پھرتے ہیں۔ آپ نے بس روزانہ کی بنیاد پر چلنا ہے۔ آپ کی دلچسپی کے لیے کسی بھی شخص کے مسلز یا ہڈیوں کا 50% اس کی دونوں ٹانگوں میں ہوتا ہے۔ آپ نے ان ٹانگوں کو حرکت دے کر رکھنی ہے۔ انسانی جسم میں سب سے بڑے جوڑ اور مضبوط ترین ہڈیاں بھی ٹانگوں میں ہی ہوتی ہیں۔ 10,000 قدم روز چلنے کو معمول بنائیے۔ مضبوط ترین ہڈیاں، لمبے ترین پٹھے اور آہنی ٹرائی اینگل کے لچکدار جوڑ ہی وزن اٹھانے کا اہم ترین کردار ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں ایک جوان لڑکا یا لڑکی کی رانیں ایک 800 کلو گرام تک کی چھوٹی کار کو اٹھانے کے لیے کافی ہوتی ہیں۔ پاؤں انسانی جسم کی حرکت کا مرکز ہے۔ انسان کی دونوں ٹانگوں میں انسانی جسم کے 50% اعصاب، 50% خون کی شریانیں اور 50% خون کا بہاؤ ہوتا ہے، اور یہ خون کی فراہمی کا سب سے بڑا گردشی نیٹ ورک ہے جو جسم کو جوڑتا ہے۔ آپ بس روزانہ کی بنیاد پر چلتے رہیے۔ جب پاؤں صحت مند ہوں تبھی خون کا بہاؤ آسانی سے ہوتا ہے۔ اس لیے جن لوگوں کے پیروں کے پٹھے مضبوط ہوتے ہیں ان کا دل ضرور مضبوط ہوتا ہے۔ آپ بس چلتے رہیے۔ جیسے جیسے ایک شخص بوڑھا ہوتا جاتا ہے، دماغ اور ٹانگوں کے درمیان ہدایات کی ترسیل کی درستگی اور رفتار کم ہوتی جاتی ہے۔ یہ اس کے بالکل برعکس ہے جب کوئی شخص جوان ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ نام نہاد بون فرٹیلائزر کیلشیم جلد یا بدیر وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ ختم ہو جائے گا، جس سے بوڑھوں کو ہڈیوں کے ٹوٹنے کا زیادہ خطرہ لاحق ہوگا۔ چلتے رہیے۔ بزرگوں میں ہڈیوں کا ٹوٹنا آسانی سے پیچیدگیوں کا ایک سلسلہ شروع کر سکتا ہے، خاص طور پر مہلک بیماریاں جیسے دماغی تھرومبوسس۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ عام طور پر 15% سے زیادہ عمر رسیدہ لوگ ران کی ہڈی کے فریکچر کے بعد 1 سال کے اندر مر جاتے ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پر چہل قدمی کریں۔
60 साल की उम्र के बाद भी टांगों की वर्जिश करने के मामले में बिल्कुल देर ना लगाएं। अगरचा हमारे पाँव टांगे भी वक्त के साथ साथ बूढ़े होंगे, लेकिन हमारे पैरों टांगों की वर्जिश करना और वर्जिश जारी रखना ज़िंदगी भर का काम है। 10,000 कदम रोज़ाना चलना अपना मामूल बनाइए। सिर्फ टांगों को बाकायदगी से मजबूत करने से कोई शख्स मज़ीद बुढ़ापे को रोक या कम कर सकता है। चहलकदमी को साल में 365 दिन लाजिम बनाइए। बराह करम रोज़ाना कम अज़ कम 30-40 मिनट चहलकदमी करें, ताकि ये यकीनी बनाया जा सके कि आपकी टांगों को काफ़ी वर्जिश मिल रही है और ये मालूम रह सके कि आपके टांगों के पट्टे सेहतमंद हैं। हर कोई रोज़ाना की बुनियाद पर बूढ़ा हो रहा है, ताहम एक अच्छे और सेहतमंद बुढ़ापे के लिए इन अहम मालूमात को अपने तमाम 40 से ज़्यादा साल के दोस्तों और ख़ानदान के अरकान के साथ शेयर कीजिए।